कुरान बयान फरमाता है वमा अस्वाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम व याफू अन कसीर। तुम पर जो मुसीबतें आती हैं वो तुम्हारी खुद जमा की हुई होती हैं, खुद तुम्हारी कमाई हुई होती हैं। उनमें से कुछ अल्लाह तबारक व तआला माफ कर देता है। एक वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ा तेजी से गर्दिश कर रही है। तकरीबन 4-6 दिन हो चुके इसको मैं देख रहा हूँ, कई मरतबा मेरे सामने आ चुकी। मैंने जब उसको देखा तो उस वीडियो के अंदर ये दिखाया जा रहा है कि एक मुस्लिम नौजवान पंजाब में किसी गुरुद्वारे के सरोवर में कुल्ली करता नजर आ रहा है। कुल्ली क्या कर रहा था वो, उसने वहां पर बैठकर वुजू किया। उस वीडियो से मुझे जो समझ आया, मुझे ये समझ आया कि वो मुस्लिम नौजवान वो इस चीज़ का पैगाम देना चाहता था, वो ये दिखाना चाहता था कि सिख हमारे भाई हैं, और वाकई हैं हमारे भाई। सिख हमारे भाई हैं, वतनी भाई हैं, और वो मोहब्बत रखते हैं, किसी तरह का हमसे इख्तिलाफ नहीं रखते हैं, किसी भी तरह की दुश्मनी नहीं रखते हैं। तो उसने ये पैगाम वो देना चाहा। वहाँ पर उसने वुज़ू किया उसके अंदर, और उसने वहाँ पर वुज़ू के साथ कुल्ला किया। कुल्ला किया जाता है, लेकिन उसको इस चीज़ का ख्याल नहीं रहा, उसने ये गौर नहीं किया। ये बेवकूफ़ी ही समझ लीजिए उसकी, उसका गुनाह समझ लीजिए, उसकी गलती समझ लीजिए कि उसको ये देखना चाहिए था कि भाई हर एक मज़हब की अपनी जो आस्था है, उसके हर एक धर्म के एतबार से उसके अपने कवानीन होते हैं, अपना एक हिसाब होता है। भाई वुज़ू खाने मस्जिद के अंदर बने होते हैं। कुल्ला जो किया जाता है वो कुल्ला नीचे जगह किया जाता है, ऐसी जगह कुल्ला नहीं किया जाता जहाँ से दोबारा पानी का इस्तेमाल किया जाए। हालांकि वुज़ू का पानी पाक और साफ़ होता है। उसके जहन में ये ख्याल तो था कि वुज़ू पाक, ये पानी साफ़ और पाक है, इसलिए उसने उससे वुज़ू किया, और वो उसने ये दिखाना भी चाहा कि हमें यहाँ पर कोई ख़तरा नहीं है सिखों से, हम यहाँ पर वुज़ू कर सकते हैं, यहाँ पर हम नमाज अदा कर सकते हैं, और इसमें कोई छुपाने वाली बात नहीं है। सिखों के यहाँ पर देखने में यह आता है, गुरुद्वारे के अंदर मुसलमान जाने कितनी मरतबा नमाज पढ़ते नज़र आते हैं, तो ऐसा तो नहीं है वहाँ पर वुज़ू के लिए पानी नहीं दिया जाता होगा उनको। बाकायदा इंतज़ामात होते हैं पानी के। मुझे लगता है शायद कहीं कहीं वुज़ू खाने भी बना दिए हों, क्योंकि इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखा जाता है। लेकिन उस शख्स ने ये बेवकूफ़ी की, उसने ये गलती की, उसने वहाँ पर उससे जो पानी में जब उसने कुल्ला किया तो जो सिखों की भावना आहत हुई है, और उसको जो है कि ये नहीं करना चाहिए था। अच्छा, अब जब सिखों की भावना आहत हुई तो उसको जो है कैमरे के ज़रिए से पकड़ लिया गया। पकड़ने के बाद में उससे माफ़ी भी मंगवाई गई, उसने माफ़ी मांगी। लेकिन एक मरतबा उसने माफ़ी मांगी, जेबों में हाथ डाल करके माफ़ी मांगी, अपनी पैंट की जेब में हाथ डाल कर मांगी। उससे भी एतराज़ हुआ कुछ लोगों को। लेकिन उसके बाद जो है 2 लोग जो इसने वीडियो बनाई थी वो और वो बंदा खुद, वो दोनों एक जगह हाथ जोड़कर माफ़ी मांगते नज़र आ रहे हैं। लेकिन उसके बाद में फिर कुछ लोगों ने माफ़ कर दिया, लेकिन कुछ ने माफ़ नहीं किया। उसके बाद में जो है अब आज जो खबर निकल करके सामने आ रही है वो जो है उसको अब गिरफ्तार कर लिया गया है। अब इस वीडियो को बनाने का मकसद, सबसे पहले तो मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ, सोचना चाहिए था, समझना चाहिए था इस तरह के सबसे पहली चीज़ तो ये है, तुम्हें ज़रूरत क्या है कहीं इस तरह की जगह जाने की। चलिए, जाने को कोई मना नहीं है, अगर सिख हमसे मोहब्बत रखते हैं, गुरुद्वारे में जाते हैं लोग, तो कोई ऐसी परेशानी वो रोकते भी नहीं है, वो मना भी नहीं करते हैं। अपना सर ढक करके जाइए, कवानीन होते हैं अपने हर एक धर्म के एतबार से, तो वहाँ पर मना नहीं करते हैं। वहाँ जाते हैं तो भाई आप जाइए, अपने हिसाब से जाइए, अब लिमिट अपना देखिए ना, वही वहाँ पर क्या कर रहे हैं आप। उसके सरोवर में आपने, उस लड़के ने जो कुल्ली की वहाँ पर, उससे भावना आहत हुई, उनको बुरा लगा, जो नहीं करना चाहिए था। लेकिन अब जो हो चुका, उसने अपनी गलती की माफ़ी भी मांगी है, हाथ जोड़ करके भी माफ़ी मांगी है। तो इस वीडियो को बनाने का मकसद यही है। पहले तो मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि भाई इस तरह ऐसी जगहों पे अगर कहीं आप जाएं तो पहले वहाँ के बारे में पूछताछ कर लें, किस तरह के मामलात है। वुज़ू बनाया था तो पहले किसी से पूछ लेता, वहाँ पर नहीं पूछा था तो मतलब जो है कि इस तरह की हरकत नहीं करनी चाहिए थी, देख लेना चाहिए था बाकायदा। मुझे तो उम्मीद है इस चीज़ से कि भाई मुझे लगता है ऐसा कि वहाँ पर पानी दिया जाता उनको वुज़ू करने के लिए, लेकिन उन्होंने ये पैगाम देना चाहा, फिर वीडियो बना करके सोशल मीडिया पे डाली गई। कि वो वीडियो बनाने का मकसद यही था उस लड़के का कि वो ये पैगाम देना चाहता था, वो ये संदेश, ये मैसेज देना चाहता था देश के अंदर कि सिखों से मुसलमानों को कोई ख़तरा नहीं है, पूरी इजाज़त है कि वहाँ पे भी नमाज अदा कर सकते हैं। लेकिन वो गलती कर गया वहाँ पर पानी में उसने कुल्ली की। अब दूसरी बात मैं यहाँ ये कहना चाहता हूँ, वीडियो बनाने का मकसद ये है, मेरी वीडियो अगर सिखों तक ये पहुँच गई है तो उस लड़के को, उस नौजवान को जो है माफ़ कर दिया जाए। हम मानते हैं इस चीज़ को, हम खुद कह रहे हैं कि उसकी गलती है,
اس نے یہ غلط کیا، لیکن اب جو غلطی کی اس نے معافی بھی مانگی ہے، اور ہمیں بھی اس چیز کا احساس ہے اس کو جو ہے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، اس لیے اس کو معاف کر دیا جائے۔ پولیس نے اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اب بھائی اپیل ہے ہماری، آپ سے گزارش یہ ہے کہ اس لڑکے کو معاف کر دیا جائے، اس کی ضمانت کروا دی جائے۔ اس کو اپنی غلطی کا احساس ہے، اب وہ تو کیا کوئی دوسرا بندہ بھی نہیں کرے گا اس چیز کو، اس غلطی کو، کیونکہ یہ پورے انڈیا میں کیا مجھے لگتا ہے انڈیا سے باہر بھی کئی جگہوں پر اس ویڈیو کو دیکھ لیا گیا ہوگا۔ یہ ویڈیو بہت تیزی سے گردش کر گئی ہے، 4-5 دن کے اندر بہت زیادہ وائرل ہوئی ہے یہ ویڈیو۔ ہر پلیٹ فارم پر، سوشل میڈیا کے ہر پلیٹ فارم پر، یوٹیوب پر، فیس بک پر، انسٹاگرام پر یہ ویڈیو نظر آ رہی ہے۔ وہ نوجوان جو گرودوارے کے جو سروور کہا جاتا ہے اس میں وہ وضو کرتا نظر آ رہا ہے، وہاں پر وہ کلی کرتا نظر آ رہا ہے، لیکن اب جو ہے آج اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس میں جو ہے کہ ایک سردار جی کی ویڈیو میں نے دیکھی، اس میں وہ یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ اس نے بے ادبی کی ہے، اس نے جو ہے جان بوجھ کر بے ادبی کی ہے۔ اب جو اس سے بے ادبی کرتا وہ اگر، تو اس کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے، اگر وہ جان بوجھ کر نہیں کر سکتا، وہ ہمیں تو لگتا ہے کہ وہ جان بوجھ کر ایسا نہیں کر سکتا۔ وہ میں پھر یہی کہوں گا، وہ یہ پیغام دینا چاہ رہا تھا کہ ہمیں سکھوں سے خطرہ نہیں ہے، ہم یہاں پر جو ہے ہمیں چھوٹ ہے اس چیز کی، ہمیں اجازت ہے اس چیز کی کہ ہم یہاں پر وضو کر سکتے ہیں اور نماز بھی ادا کر سکتے ہیں، لیکن وہ غلطی یہ کر گیا کہ اس نے کلی کر کے اس پانی سے کلا کر دیا اسی پانی میں، جبکہ جہاں پر وضو خانے بنے ہوتے ہیں تو ایک نالی بنی ہوئی ہوتی ہے پیروں کے پاس، پانی بھلے ہی اس میں سے لیا جاتا ہے لیکن کلی جو ہے نیچے نالی کی طرف کی جاتی ہے، وہاں پر ایسا کوئی حساب تھا نہیں، ایسا کچھ بنا ہوا نہیں تھا، اس لیے اس نے وہی کلی کر گیا۔ وہ یہ واقعی میں بھاونا آہت ہونے والی بات ہے، برا لگنے کی ہی بات ہے، لیکن اب اس کو جو اس نے معافی مانگ لی ہے تو اس کو معاف کر دیا جائے۔ لہٰذا ہم یہ اپیل کرتے ہیں سکھ بھائیوں سے اپنے کہ اس کو معاف کر دیا جائے، اس کی ضمانت کروا دی جائے، وہ غلطی ہوئی ہے اس سے، اب جو ہوا تو ہوا ایسا، اس لیے اس کو معاف کر دیا جائے۔ لہٰذا اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ پاک سمجھ عطا فرمائے اور دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، دنیاوی اعتبار سے بھی لوگوں کو سمجھ عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمارے اس ملک کو نظر بد سے محفوظ فرمائے۔ اللہ پاک ہمارے اس ملک میں رہنے والوں کو، ہندو، مسلم، سکھ، عیسائیوں کو آپس میں محبت اور بھائی چارہ نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی دنیا کے تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو کی، جان اور مال کی حفاظت فرمائے۔ اللہ پاک ہماری مساجد، مدارس، خانقاہوں کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری جملہ پریشانیوں کو دور فرمائے۔ دنیا میں جہاں کہیں بھی پریشان حال مسلمان ہیں، اللہ پاک سب کی جملہ پریشانیوں کو دور فرمائے۔ جو بے قصور مسلمان جیلوں میں قید ہیں، اللہ پاک ان سب کو باعزت رہائی عطا فرمائے۔ جو بھیجا مقدمہ بازیوں میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو اس سے چھٹکارا نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی خصوصیت کے ساتھ مولانا قمر غنی عثمانی صاحب کو باعزت رہائی عطا فرمائے، ان کی حفاظت فرمائے، ان کے گھر والوں کو صبر عطا فرمائے۔ اللہ پاک ان کے اس قربانی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی جو بھی لوگ بیمار ہیں، اللہ پاک ان کو شفا عطا فرمائے۔ خصوصیت کے ساتھ ابھی جتنے بھی لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ہم سب میں سے اگر کوئی بیمار ہے، کوئی بھی اگر کسی بھی مرض میں مبتلا ہے، ہم سب کے عزیز و قریب، محبین، متعلقین، احباب سب کو جملہ امراض سے شفا یابی عطا فرمائے۔ جو بے روزگار ہیں، اللہ پاک ان کو جائز روزگار عطا فرمائے۔ جو بے اولاد ہیں، اللہ پاک ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے۔ جو صاحب اولاد ہیں، ان کی اولادوں کو نیک صالح بنائے۔ اللہ تبارک و تعالی جن بھائیوں بہنوں کے رشتے نہیں ہوئے ہیں، اللہ پاک نیک رشتے عطا فرمائے۔ آقا کریم کے صدقے میں میری دعا کو اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔